औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं हूँ आपके साथ स्मार्ट वर्क विद स्टडी के प्लेटफॉर्म से। आज हम इंशाल्लाह जर्नल नॉलेज की इम्पोर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं, वो है खैबर पख्तूनख्वा। ठीक है, खैबर पख्तूनख्वा जी भी हमने कंट्रोल की थी, उसके जियोग्राफी, उसके सारे पॉइंट्स हमने क्लियर की थी। आज़ाद कश्मीर के बारे में हमने पूरा डिटेल से पढ़ा था। आज हम पढ़ने जा रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा की जियोग्राफी, खैबर पख्तूनख्वा के हिस्टोरिकल प्लेसेस, हिस्टोरिकल इवेंट्स और इसके इंटरनल बायो जियोग्राफी एज वेल एज एक्सटर्नल जियोग्राफी। ये सारे चीज़ें हम डिटेल से डिस्कस करेंगे और सारे वो इम्पोर्टेंट चीज़ें हम क्लियर करेंगे जो हमारे CSS में आते हैं, जो हमारे PMS में आते हैं, जो हमारे कम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आते हैं, जो हमारे हर किस्म के तहसीलदार की जो पेपर होता है, ASI के पेपर होता है, SI के पेपर होते हैं, उसमें आते हैं। तो वो चीज़ें हम इंशाल्लाह डिटेल से आज पढ़ेंगे। सबसे पहले अगर खैबर पख्तूनख्वा को देखा जाए, उसके जो बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको देने जा रहा हूँ वो है, अब कैपिटल सिटी जो है वो हमारे पास पेशावर है। पेशावर इज़ द कैपिटल सिटी ऑफ KPK। ठीक है, इसकी एरिया की बात करें तो ये हमारे पास है 1,01,741 किलोमीटर स्क्वायर। ठीक है, 1 किलोमीटर स्क्वायर आपने लगाना है लाजमी, 1,01,741 किलोमीटर स्क्वायर। पॉपुलेशन की बात करें, पॉपुलेशन ऑफ KPK अकॉर्डिंग टू 2023 के सेंसस के मुताबिक, सेंसस कहते हैं मरदमशुमारी के मुताबिक, खैबर पख्तूनख्वा की जो पॉपुलेशन है वो है 40.85 मिलियन। ये तकरीबन 4 करोड़ के आसपास बनती है। ठीक है, अब KPK में टोटल 60 डिवीजन्स है, 60 डिवीजन्स। ठीक है, और टोटल डिस्ट्रिक्ट्स है 36 डिस्ट्रिक्ट्स। कुछ किताबों में, कुछ सोर्स है ये भी, कुछ किताबों में सोर्सेज में ये भी लिखा हुआ है कि 37 डिस्ट्रिक्ट्स है। ठीक है, लेकिन जो एक्यूरेट ऑफिशियल आप वेबसाइट पे देखेंगे तो आपको 36 डिस्ट्रिक्ट्स मिलेंगे। ठीक है, और डिवीज़न्स आपको 7 मिलेंगे। डिवीज़न्स में हज़ारा डिवीज़न है, डेरा इस्माइल ख़ान डिवीज़न है, पेशावर डिवीज़न है, बनू डिवीज़न है, कोहाट डिवीज़न है, और इसके अलावा भी हमारे पास क्या है, कुछ डिवीज़न्स है। ठीक है, टोटल कितने हैं, 7 डिवीज़न्स। डिस्ट्रिक्ट्स कितने हैं, 36 है, और कुछ सोर्सेज में 37 लिखा हुआ है। और लिटरेसी रेट की अगर हम बात करें तो 55% लिटरेसी रेट है। ठीक है, तालीम की जो शर्ह ख़वानदगी वो कितनी है, 55% है KPK में। अच्छा, KPK में ये जो सामने आप देख रहे हैं, ये एक जो इमेज है ये आप देख रहे हैं। ठीक है, ये कौन सी इमेज है, ये इसकी KPK की एक वो है, क्या कहते हैं, मैप है। दिस इज़ द मैप ऑफ KPK। ठीक है, अब KPK का जो मैप है, ये देखो, ये जो मेन ब्लैक लाइन आपको नज़र आ रही है जिसके ऊपर मैं ये लाइन ड्रा करने जा रहा हूँ, ये देखो, ये देखो, ये पूरी जो मैंने लाइन ड्रा की, इस लाइन को हम क्या कहते हैं, ड्यूरेन लाइन कहते हैं। क्या कहते हैं, ड्यूरेन लाइन कहते हैं। ये KPK है, इसकी ये जो लाइन है बाउंड्री है, और उस साइड पे क्या है, इस साइड पे अफ़गानिस्तान है, इस साइड पे क्या है, अफ़गानिस्तान है, और उस साइड पे ये क्या है, पूरी KPK है, और ये जो KPK इज़ द पार्ट ऑफ पाकिस्तान। ठीक है, और इस साइड पे जो क्या है, ये आपके आता है जी भाई अफ़गानिस्तान। अब यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ से स्टार्ट होता है सारा ये जो एरिया है, ये एरिया यहाँ तक, ये सारा क्या है,
इसको पहले हम फाटा कहते थे, क्या कहते थे, फाटा। ये एरिया जो मैंने कि यहाँ पे तकरीबन सात एजेंसीज है, 7 एजेंसीज, ठीक है, ये फाटा में आता था। और 2018 में इमरान खान के दौर में ये फाटा को KPK के साथ जम किया गया है। उससे पहले ये फाटा को फेडरल गवर्नमेंट मैनेज करती थी, ठीक है ना, जो फेडरल में जो गवर्नमेंट थी ये उसको मैनेज करती थी। और इसके 7 एजेंसीज थी, 7 एजेंसी एक किस्म की आप कह सकते हैं कि इसके 7 डिस्ट्रिक्ट्स थे उस वक़्त फाटा के, ठीक है। बाद में 2018 में इमरान खान की गवर्नमेंट में इसको KPK का हिस्सा बनाया गया। तो अब ये जो लाइन है, ये जो बाउंड्री है बिटवीन पाकिस्तान स्पेशली KPK एंड अफगानिस्तान, दिस इज़ कॉल्ड ड्यूरेन लाइन। और इसकी जो लेंथ है ये हमेशा क्वेश्चन में पूछा जाता है, 2640 किलोमीटर है। ये चीज़ आपने जहन में रखना है, कितनी है, 2840 किलोमीटर, 2840 किलोमीटर है, ये याद रखना। अच्छा, ये जो KPK की असम्बली है अभी जो बनी है, अली अमीन खान गंडापुर जो वो है चीफ मिनिस्टर है, ये 12th प्रोविंशियल असम्बली है, 12वीं प्रोविंशियल असम्बली है। और इस असम्बली में अगर देखा जाए टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितने हैं, 145, और इनमें से 115 जो है वो जनरल सीट्स है और 26 जो है वो वोमेन के सीट्स है। और इसके अलावा 4 सीट्स क्या है, मिनॉरिटीज़ की है, जो नॉन मुस्लिम है उनके लिए 4 सीट्स मुक़द्दस किए गए। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन थी रिकॉर्डिंग टू खैबर पख्तूनख्वा। और अब हम जाते हैं इससे आगे, इसके अच्छे चीज़ों के बारे में, हिस्ट्री थोड़ी बहुत हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अब आए नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर क्या है? KPK का खैबर पख्तूनख्वा का पुराना नाम, पाकिस्तान आज़ाद होने से पहले इसको कहते थे NWFP। NWFP स्टैंड फॉर नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, ठीक है। ये 1901 में इसको प्रोविंस का दर्जा दिया गया था। अब 1901 में अगर देखा जाए पाकिस्तान तो आज़ाद भी नहीं हुआ था, ठीक है, ये बहुत पहले की बात है। पंजाब के, उस वक़्त के पंजाब के कुछ ज़िलों को, डिस्ट्रिक्ट्स को मिला के NWFP का दर्जा दिया गया था, इसको इख्तियारात दिया गया था प्रोविंस, ठीक है। ये चीज़ आपने अपने क्या करना है, जहन में रखना है। तो 1901 में इसको प्रोविंस का इख्तियार दिया गया था। और उस वक़्त जो फर्स्ट गवर्नर था, या आप कह सकते चीफ मिनिस्टर था, वो क्या था, खान अब्दुल क़य्यूम खान था। ये बात भी जहन में रखना, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। खान अब्दुल क़य्यूम खान फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ NWFP था, ठीक है, ये याद रखना। इसने 1937 के जो इलेक्शंस हुए थे वहाँ पे ये बना था क्या, पहला, आप गवर्नर भी कह सकते हो और चीफ मिनिस्टर था, मतलब जो सूबा का NWFP या नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस का क्या था, हेड था। अच्छा, इसको खान अब्दुल क़य्यूम खान को टाइटल दिया गया था सईद ऑफ NWFP। जिस तरह सर सैयद अहमद ख़ान को लक़ब दिया गया था कि सईद, क्यों दिया गया था, इसलिए कि इसने पाकिस्तान में या सब कॉन्टिनेंट में एजुकेशन को प्रमोट किया था। इसी तरह खान अब्दुल क़य्यूम खान ने एजुकेशन को KPK में यानी उस वक़्त NWFP में प्रमोट किया था। किस तरह प्रमोट किया था, इसने इस्लामिया कॉलेज पेशावर बनाया था 1913 में। ये भी क्वेश्चन आता है कि इस्लामिया कॉलेज किसने बनाया, खान अब्दुल क़य्यूम ने, और कब बनाया, 1913 में। और NWFP का फर्स्ट चीफ मिनिस्टर कौन था, खान अब्दुल क़य्यूम खान था, ठीक है। और NWFP को सूबा का दर्जा कब दिया गया, 1901 में, 1901 में। ये चीज़ें सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। अच्छा, अब पेशावर को कैपिटल क्या है, KPK का कैपिटल क्या है, पेशावर है, ये याद रखना।
ये पेशावर जो है बहुत पहले कैपिटल था। सिटी ऑफ फ्लावर भी इसको कहते हैं। अच्छा, इसमें बड़ी मज़े की बात यह है, यहाँ पे अगर देखा जाए एक वर्ड यहाँ पे आप देखेंगे पुरुषपुरा, ये संस्कृत लैंग्वेज का लफ्ज़ है। संस्कृत लैंग्वेज का लफ्ज़ है पुरुषपुरा, ठीक है। ये भी पेशावर को कहते थे उस वक़्त, क्योंकि यहाँ पे उस वक़्त पुरुष एम्पायर की गवर्नमेंट थी। क्या थी? पुरुष एम्पायर के रूल में थी। तकरीबन कब 13 से लेकर तकरीबन 375 एडी तक, 375 एडी तक ये पुरुष एम्पायर की गवर्नमेंट थी, ठीक है ना। उस वक़्त पुरुषपुरा कहते थे इसको। ये भी आ सकता है क्वेश्चंस में, ठीक है। ये चीज़ भी आपने जहन में रखना है। अच्छा, ये भी क्या है, पेशावर का पुराना नाम था। अच्छा, इसके अलावा देखें तो यहाँ पे एक और आपको फेमस चीज़ें जो है वहाँ के पेशावर के इस हिस्ट्री से रिलेटेड चीज़ें, द मोहब्बत खान मासिक, ये 1930 में शुरू हुआ था और जाके 1970 में ये कंप्लीट हुई थी, ठीक है। क्या? मोहब्बत खान मासिक, एक वहाँ पे मस्जिद है जो 1630 में शुरू हुई थी और जाके बहुत बाद में क्या हो गई, तकरीबन 1970 में ये कंप्लीट हुई है। तो इसके बारे में भी पूछा जाता है, ये जो क्या कहते हैं इसमें मोहब्बत खान मासिक के बारे में। ये भी बड़ा इम्पोर्टेंट है, आप इसको देखें, ठीक है। ये जो मोहब्बत खान जो है ये आप ज़हन में रखें। मोहब्बत एक बंदे का नाम था, ठीक है। उसने ये बनाया था, जो उस वक़्त गवर्नर था, ठीक है, गवर्नर था। तो उसने क्या किया था, ये मस्जिद शुरू किया था 1630 में और जाके बाद में 1670 में कंप्लीट हुई थी। और इसके अलावा ये जो नीचे है एक और हिस्टोरिकल चीज़ आपको मिलेगा, बाला हिजोर फोर्ट। ये एक किला है जो कि 1526 में बनाया था, ठीक है। ये आप जहन में रखना है। ये किसने बनाया था? ये बाबर ने बनाया था, मुग़ल ख़ानदान का जो था बादशाह था बाबर, ठीक है। ये किसने बनाया था? बाबर ने बनाया था। हिजोर फोर्ट जो किला था 1526 में बनाया था। इससे रिलेटेड भी बड़े क्वेश्चन आते हैं। और इसी तरह एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कन्नीगम क्लॉक टावर। एक टावर है क्लॉक टाइप का उधर पेशावर में, कन्नीगम क्लॉक टावर जिसे कहते हैं। ये भी कन्नीगम एक वो था, कोई ब्रिटिश था, ठीक है ना, कन्नीगम के नाम से उसने टावर बनाया था। ये भी बड़ा हिस्टोरिकल है। और इसी तरह किस्सा खवानी बाज़ार जो है, ये देखो किस्सा खवानी बाज़ार भी पेशावर की बड़ी हिस्टोरिकल पुरानी बाज़ार है और जिससे बहुत ज़्यादा मतलब एक्ट्रेस वहाँ से प्रोड्यूस हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल मतलब स्टोरी टेलिंग कहते हैं, मतलब एक कहानियाँ थी इसमें। यहाँ से बड़े बड़े लोग प्रोड्यूस हुए, यहाँ पे पैदा हुए। लोग कहते हैं कि शाहरुख खान भी यहाँ से शाहरुख खान भी यहाँ पे पैदा हुआ था, ठीक है। ये भी एक मशहूर कहानी है कि शाहरुख खान भी इधर पैदा हुआ था। तो ये हमारे पास थी हिस्टोरिकल चीज़ें, ठीक है। KPK से रिलेटेड और उसका पुराना नाम क्या था, सब कुछ इसके बारे में हमने डिस्कस की इसमें डिटेल से। और मज़ीद अब हम पढ़ते हैं मेजर रिवर्स इन खैबर पख्तूनख्वा। ये चीज़ बड़ा इम्पोर्टेंट है। अब देखो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। जितने मेजर रिवर्स है, बड़ी जो दरियाएँ गुज़रती है, किधर से? KPK से, ठीक है, वो हम डिस्कस करेंगे। तो सब यहाँ पे टोटल कितने हैं? 7 दरियाएँ हैं। 1 2 3 4 5 6 एंड 7। टोटल कितने रिवर से है? KPK में 7 रिवर से है। सबसे पहली जो रिवर है वो हमारे पास क्या है? काबुल रिवर। काबुल रिवर
KPK کی سب سے بڑی ریور ہے، ٹھیک ہے نا. یہ کابل سے آتی ہے. کابل کی ایک جگہ ہے سنگلاخ کہتے ہیں، سنگلاخ رینج سے نکلتی ہے اور پاکستان کے KPK میں انٹر ہوتی ہے. اس کی لینتھ جو ہے وہ ہمارے پاس 700 کلومیٹر ہے. اور اس سے بڑی ایک انڈس ریور بھی اس سے پاس ہوتی ہے KPK سے، لیکن وہ تھوڑا اس کے باؤنڈری کے ساتھ پاس ہو کے پھر پنجاب میں انٹر ہوتی ہے. تو اس کی لینتھ ہے انڈس ریور کی 3180 کلومیٹر، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو بڑی ریور ہے KPK سے جو گزرتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں کابل ریور. کابل کی ایک جگہ ہے سنگلاخ رینج سے یہ نکلتی ہے اور پاکستان کے پاکستان میں KPK میں انٹر ہوتی ہے اور KPK کو کراس کر کے جا کے پھر انڈس ریور کے ساتھ جا کے مرج ہو جاتی ہے. انڈس ریور میں کیا ہوتی ہے؟ انٹر ہوتی ہے، ٹھیک ہے. یہ کیا ہوتی ہے؟ ادھر جا کے انٹر ہوتی ہے. اچھا، اس کے علاوہ دوسری ہمارے پاس جو ہے وہ سوات ریور ہے. اچھا، سوات ریور جو ہے یہ سوات سے نکلتی ہے اور نکل کے کابل ریور میں فال ہو جاتی ہے. فال مطلب ادھر جا کے ملاپ ہوتی ہے، کابل ریور میں جا کے ملاپ ہوتی ہے. اور کابل ریور جا کے کدھر ملاپ ہوتی ہے؟ انڈس ریور میں جا کے ملاپ ہوتی ہے، ٹھیک ہے. سوات ریور سوات سے نکلتی ہے اور کابل ریور میں انٹر ہوتی ہے اور کابل ریور آگے جا کے انڈس ریور میں کیا ہوتی ہے؟ شامل ہوتی ہے. پوری KPK کو کراس کر کے آگے پنجاب میں جا کے کیا ہوتی ہے؟ شامل ہوتی ہے. یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے. سوات ریور جا کے کابل ریور میں ملاپ ہوتی ہے کابل ریور کے ساتھ، اور کابل ریور ہے وہ جا کے انڈس ریور کے ساتھ کیا ہوتی ہے؟ شامل ہوتی ہے. یہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ ذہن میں رکھنا ہے. اچھا، یہ کابل ریور جو ہے وہ بالکل مطلب پشاور میں جا کے ملتی ہے اور پشاور کو کراس کر کے آگے جا کے پھر انڈس ریور میں کیا ہوتی ہے؟ شامل ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے نا. خیبر ایجنسیز کے ساتھ ملاپ ہو کے آگے پھر پشاور سے آگے جا کے انڈس ریور میں ملاپ ہوتی ہے کابل ریور جو ہے. اچھا، اس طرح ہمارے پاس جو سوات ریور ہے وہ سوات سے نکلتی ہے، ٹھیک ہے. نکل کے پھر ہمارے پاس آگے کابل ریور میں مرج ہو جاتی ہے اور پھر جا کے انڈس ریور میں شامل ہوتی ہے. اب تیسرا ہمارے پاس چترال ریور ہے. یہ نام سے ظاہر ہے یہ چترال سے نکلتی ہے اور افغانستان میں جا کے شامل ہوتی ہے، افغانستان کی طرف جاتی ہے. افغانستان میں جا کے پھر کابل ریور میں کیا ہوتی ہے؟ شامل ہوتی ہے. جب یہ پاکستان کے حدود کراس کر کے افغانستان کی طرف جاتی ہے تو افغانستان میں اس کو کنر ریور کے نام سے جانا جاتا ہے. چترال ریور کو افغانستان میں کیا کہتے ہیں؟ کنر ریور. پھر یہ جا کے کابل ریور میں اٹیچ ہوتی ہے تو کابل ریور کا پانی آلریڈی کدھر آتا ہے؟ پاکستان کی طرف آتا ہے. پاکستان میں آ کے KPK کو کراس کر کے آگے جا کے انڈس ریور میں کیا ہوتا ہے؟ شامل ہوتا ہے. تو یہ چترال ریور کے بارے میں تھی. اب اس میں اتنے فیمس نہیں ہے ان کی لینتھ پڑھنا، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ساروں کا لینتھ پڑھیں گے تو پھر آپ کو یہ بھی بھول جائے گا. تو اس لیے میں نے جو مشہور تھی کابل ریور اس کی لینتھ میں نے یہاں پہ لکھ دیا ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس ہے پنجکورا ریور، ٹھیک ہے نا. اب یہ پنجکورا ریور اگر دیکھا جائے تو یہ کمراٹ سوات سے نکلتی ہے اور ملاکن میں جا کے یہ کیا کرتی ہے؟ ملاکن میں جا کے یہ انڈس ریور کے ساتھ شامل ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. پنجکورا ریور جو ہے وہ کمرات سوات سے نکلتی ہے اور ملاکن میں جا کے کیا ہوتی ہے؟ سوات ریور کے ساتھ میرج ہوتی ہے. کمراٹ سے نکلتی ہے اور ریور مطلب ملاکن میں جا کے سوات ریور کے ساتھ میرج ہوتی ہے اور وہاں سے جا کے پھر انڈس ریور میں شامل ہوتی ہے. یہ اپنے ذہن میں رکھنا. پھر کنہار ریور، پانچویں نمبر کا جو ریور ہے کنہار ریور ہے، یہ ناران ویلی سے نکلتی ہے. لولوسر لیک جو ہے، ٹھیک ہے نا، لیک لولوسر سے نکلتی ہے اور یہ لیک لولوسر سے نکلتی ہے. اور یاد رکھنا یہ جا کے پھر ہمارے پاس کشمیر میں جاتے ہیں، آزاد کشمیر میں، ٹھیک ہے. وہاں سے پھر جہلم کے ساتھ جا کے ملتے ہیں. یہ یاد رکھنا، ٹھیک ہے. یہ جو کنہار ریور ہے یہ ناران ویلی کے لولوسر لیک سے نکلتی ہے اور جا کے آزاد کشمیر میں جاتی ہے اور پھر جہلم ریور کے ساتھ جا کے ملتی ہے.
ٹھیک ہے. اب اس کے علاوہ دیکھا جائے تو کرم ریور جو ہے یہ فال ہوتی ہے جا کے کرم ویلی سے نکلتی ہے اور نکل کے انڈس ریور میں شامل ہوتی ہے. کون سی جگہ پہ؟ اساخیل KPK کا ایک جگہ ہے اساخیل، وہاں پہ جا کے انڈس ریور کے ساتھ یہ ملتی ہے. اور اسی طرح اگر دیکھا جائے گومر ریور ہے، ٹھیک ہے. گومر ریور جو ہے وہ کیا کہتا ہے، گومل ریور جو ہے وہ وزیرستان سے ہوتے ہوئے یہ آتی ہے کدھر سے؟ افغانستان سے، ٹھیک ہے نا. افغانستان سے نکلتی ہے اور جا کے وزیرستان میں جا کے پھر ڈیائے خان میں کیا ہوتی ہے، آ کے انڈس ریور کے ساتھ میرج ہو جاتی ہے، انڈس ریور کے ساتھ مل جاتی ہے. اور یہ افغانستان کی ایک جگہ ہے جسے غزنی کہتا ہے، ٹھیک ہے. افغانستان کی ایک جگہ ہے جسے غزنی کہتا ہے. اس غزنی سے یہ کیا ہوتی ہے، نکلتی ہے اور پھر وزیرستان کو کراس کرتے ہوئے آگے جا کے ڈیائے خان میں پھر جا کے انڈس ریور کے ساتھ کیا ہوتی ہے، میرج ہوتی ہے. تو یہ ہمارے پاس کچھ چیزیں تھے، مطلب جو ریورز تھی ان کے بارے میں ہم نے ڈیٹیل سے بات کی، ٹھیک ہے. اب میں آخر میں جا کے میپ میں بھی ایک دفعہ میں آپ کو سمجھا دوں گا کہ یہ ریورز کیسے آئے اور کیسے نہیں ہے. اب ہم ڈیمز کے بارے میں بات کرتے ہیں. KPK میں جتنے ڈیمز تھے یا جتنے ڈیمز ہیں ان کے بارے میں ہم بات کریں گے. تو یہاں پہ ہمارے پاس کتنے ڈیمز ہیں؟ 1 2 3 4 5 6. ٹوٹل ہمارے پاس کتنے ڈیمز ہیں؟ 6 ڈیمز. سب سے پہلے KPK میں جو ڈیم ہے اس کو ہم کہتے ہیں ٹنڈا ڈیم، ٹھیک ہے. اب ٹنڈا ڈیم جو ہے وہاں پہ ایک چھوٹی اور ریور بھی تھی جس کا ہم نے ذکر نہیں کیا، کوہاٹ ریور، ٹھیک ہے نا. کوہاٹ میں ایک ریور ہے چھوٹی سی، اس پہ یہ ٹنڈا ڈیم بنایا گیا ہے. اور اس کے بعد جو تربیلا ڈیم ہے یہ ہری پور میں ہے اور یہ 1976 میں بنایا گیا تھا، ٹھیک ہے. اور اس کی جو بجلی جنریٹ کرتی ہے وہ کیا ہے؟ 3438 میگا واٹ بجلی یہ پروڈیوس کرتی ہے. 3638 میگا واٹ یہ کیا کرتی ہے؟ پروڈیوس کرتی ہے. یہ پاکستان کی سب سے بڑی ڈیم ہے اور دنیا کی مٹی کے جو سوائل ڈیم میں سے سب سے بڑی ڈیم ہے دنیا کی. اور کنکریٹ کی اگر بات کریں تو پھر وہ چائنا میں ہے، ٹھیک ہے. دنیا کی سب سے بڑی مٹی کا ڈیم ہے، تربیلا کو کہا جاتا ہے. اور یہ پاکستان کی تو سب سے بڑی ڈیم ہے. اگر کنکریٹ کے حساب سے دنیا کی بڑی ڈیم دیکھا جائے تو وہ کیا ہے؟ چائنا میں ایک ڈیم ہے، ٹھیک ہے. اب جو ریور کی ہم بات کرتے تھے، چلو اچھا اس کو پھر ہم دیکھیں گے. اور خانپور ڈیم جو ہے وہ ہیرو ریور، ہیرو بھی ایک ریور ہے چھوٹی سی KPK میں، اس کے اوپر بنایا گیا ہے خانپور ڈیم. یہ لازمی بات ہے، مطلب خانپور ڈیم کس ریور کے اوپر ہے، تربیلا ڈیم کس ریور کے اوپر ہے، یہ پوچھے جاتا ہے. کیا کرتے ہیں؟ یہ لازمی پوچھے جاتے ہیں. تو تربیلا ڈیم یہ جو ہمارے پاس ہے انڈس ریور کے اوپر بنایا گیا ہے، ٹھیک ہے. اب خانپور ڈیم ہیرو ریور کے اوپر ہے. ورسک ڈیم یہ کابل ریور کے اوپر ہے، یاد رکھنا. ورسک ڈیم کس کے اوپر ہے؟ کابل ریور کے اوپر ہے. کابل ریور کے اوپر بنایا گیا ہے. یاد رکھنا پاکستان کی سب سے پرانی جو ریور ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے؟ ورسک ڈیم ہے. پرانی جو ڈیم ہے ورسک ڈیم یہ 1960 میں بنایا گیا تھا، ٹھیک ہے. پاکستان کی سب سے پرانی ڈیم جو ہے وہ کیا ہے؟ ورسک ڈیم ہے. اور یہ کابل ریور کے اوپر بنایا گیا ہے. کابل ریور کا میں نے آپ کو بتایا اس کی ٹوٹل لینتھ کتنی ہے؟ 700 کلومیٹر. اور یہ کب بنایا گیا تھا؟ 1960 میں، ٹھیک ہے. پاکستان کی سب سے پرانی ڈیم کون سی ہے؟ ورسک ڈیم ہے. یہ کابل ریور کے اوپر ہے، KPK میں ہے. اس کے بعد دیکھا جائے تو گومل ریور ہے. گومل جو ڈیم ہے یہ گومل نام سے ظاہر ہے، گومل ریور کے اوپر بنایا گیا ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور ڈیم ہے محمد ڈیم کے نام سے، ٹھیک ہے. یہ سوات ریور کے اوپر ہے. یہ کیا ہے؟ سوات ریور کے اوپر بنایا گیا ہے، ٹھیک ہے. یہ تھے کچھ ڈیمز کے بارے میں. یاد رکھنا یہ ڈیمز کون سے ریور کے اوپر ہے،
ٹھیک ہے، یہ لازمی ہے کیونکہ یہ اس سے کوشچن لازمی بنتا ہے۔ تو اسی طرح ہم لاسٹ ہمارے پاس ہے پاسز، کے پی کے کی جو اہم امپورٹنٹ پاسز ہے ان کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اچھا مونٹینز، اس کے بعد پھر مونٹینز اور پاسز ہمارے پاس آتا ہے، دیکھیں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا کے پی کے میں جو مین رینج ہے وہ ہمارے پاس ہے کوہندوکش رینج، ٹھیک ہے، کوہندوکش رینج، یہ ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا، یہ گلگت سے نکلتا ہے اور کے پی کے پھر آزاد کے پی کے اور پھر افغانستان کی طرف نکلتا رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کوہندوکش رینج کہتا ہے۔ یہ تقریباً 50 کلومیٹر اس کی لینتھ ہے۔ یہ کتنی ہے؟ تقریباً اپروکسیمیٹلی 50 کلومیٹر، 50 کلومیٹر اس کی رینج ہے۔ اچھا اس رینج میں، کوہندوکش رینج میں سب سے بڑا جو ماؤنٹین ہے وہ ہمارے پاس ترچمیر ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی ہائٹ کتنی ہے؟ 7708 میٹر ہے، ٹھیک ہے، 7708 میٹر، یہ یاد رکھنا، یہ کوہندوکش رینج کے اوپر ہے۔ کوہندوکش کی جو لینتھ کتنی ہے؟ 50 کلومیٹر ہے۔ اچھا اب یہ کوہندوکش رینج سے نیچے چھوٹے چھوٹے پہاڑی سلسلہ ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کوہ سفید، ٹھیک ہے۔ کوہ سفید کی اگر ہائٹ کی بات کریں، کوہ سفید کی اگر رینج کی بات کریں، وہ کتنی ہے ہمارے پاس؟ 3000 میٹر ہے۔ 3000 میٹر 3 کلومیٹر بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ جو اس رینج میں، کوہ سفید رینج میں، اس کی جو وہ ہے، جو اس کے اوپر جو پہاڑ ہے اس کو ہم کہتے ہیں پرچنار کرم ایجنسی، اسی میں آتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ پرچنار جو ابھی جو مسئلے چل رہے تھے ادھر تھوڑی مطلب کچھ مہینے پہلے پرچنار میں، ٹھیک ہے، پھر کرم ایجنسی، یہ سارے کوہ سفید میں آتا ہے۔ اچھا یہ امپورٹنٹس پہاڑ تھے کوہندوکش رینج، کوہ سفید، ٹھیک ہے۔ اب اس کے علاوہ ہمارے پاس جو مین چیز ہے وہ کون ہے؟ پاسز ہے، ٹھیک ہے نا، پاسز۔ سب سے امپورٹنٹ جو پاس ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے؟ خیبر پاس ہے۔ خیبر پاس کی جب لینتھ کی اگر ہم بات کریں، وہ کتنی لینتھ ہے؟ 53 کلومیٹر، ٹھیک ہے۔ کتنی لینتھ ہے؟ 53 کلومیٹر۔ اب یہ جو پاس کہتے ہیں، کس کو پاس؟ اس کو کہتے ہیں وہ راستہ جو ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتی ہے، آمد و رفت میں استعمال ہوتی ہے، ٹرانسپورٹیشن کے لیے استعمال ہوتی ہے، تجارت ہوتی ہے، خرید و فروخت ہوتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں پاسز۔ تو خیبر پاس کے پی کے کا سب سے مشہور پاس ہے اور سب سے پرانا پاس ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی لینتھ کتنی ہے؟ 53 کلومیٹر۔ اچھا یہ پاس پاکستان کا، کے پی کے کا، پشاور سٹی اور افغانستان کے کابل کو آپس میں ملاتی ہے۔ کیا کرتا ہے؟ پاکستان کا صوبہ کے پی کے، ڈسٹرکٹ پشاور، ڈویژن پشاور، اور کابل کیا ہے؟ افغانستان کی کیپٹل ہے، ان کو آپس میں ملاتا ہے خیبر پاس کے ذریعے۔ تو اب یہ خیبر پاس ہسٹوریکل پوائنٹ آف ویو کے بیس پہ اگر دیکھا جائے تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ہسٹوریکل بیس پہ دیکھا جائے تو یہ کیا ہے؟ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اب یہاں پہ بابر نے جو اٹیک کیا تھا، اس وقت سب کنٹیننٹ تھی نا، پاکستان یا کے پی کے تو نہیں تھا، سب کنٹیننٹ، اس کے اوپر اٹیک کیا تھا، اسی بارڈر کے تھرو وہ انٹر ہوا تھا سب کنٹیننٹ میں، خیبر پاس کے تھرو بابر جو تھا۔ اچھا اس کے علاوہ جو محمود غزنوی تھا وہ بھی اسی خیبر پاس کے تھرو آ کے مطلب سب کنٹیننٹ کے اوپر اٹیک کیا تھا، اور اسی طرح الیگزینڈر دی گریٹ بھی اسی خیبر پاس کے تھرو آیا تھا اور سب کنٹیننٹ میں انٹر ہو کے اس نے اٹیک کیا تھا۔ تو اس لحاظ سے بھی یہ خیبر پاس کیا ہے؟ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اور دوسرا اس میں جو پاس ہے امپورٹنٹ، بروگل پاس۔ اب یہ بروگل پاس جو ہے یاد رکھنا، واخان از دا، یہ نیم آف پلیس ان افغانستان میں ایک جگہ ہے جس کا نام کیا ہے؟ واخان، ٹھیک ہے۔ یہ واخان اور چترال کے درمیان ایک پاس ہے، اس کو ہم کہتے ہیں بروگل پاس، یہ یاد رکھنا۔ اس کی لینتھ وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ اہم نہیں ہے۔ اچھا اس کے علاوہ جو ہمارے پاس امپورٹنٹ پاس ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے؟ گومل پاس۔ اب یہ گومل پاس غزنی ایک جگہ ہے افغانستان میں، اس کو اور ڈیرہ اسماعیل خان کو آپس میں ملاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان اور غزنی کو آپس میں ملاتا ہے۔ تو یاد رکھنا
इस पास के ज़रिए एक बंदा सब कंटिनेंट में इंटर हुआ था और कंटिनेंट के ऊपर अटैक किया था, जिसका नाम था शहाबुद्दीन गौरी। क्या नाम था? शहाबुद्दीन गौरी। ये भी पूछा जाता है, मतलब गोमल पास के ज़रिए कौन सा बादशाह ने आके सब कंटिनेंट के ऊपर अटैक किया था, वो कौन था? शहाबुद्दीन गौरी था। बाकी मैंने आपको बताया बाबर, महमूद गजनवी, अलेक्जेंडर ग्रेट सारे खैबर पास के थ्रू एंटर हुए थे। तो ये चीज़ भी क्या है, बड़ा इम्पोर्टेंट है, याद रखना। ये हमारे पास जो इम्पोर्टेंट माउंटेन्स रेंज थे और हमारे पास जो पासेस थे, ये हमने डिस्कस की। तो ये चीज़ें इम्पोर्टेंट है, आपने क्या करना है, जहन में रखना है। ठीक है, इससे रिलेटेड केपीके से रिलेटेड हर क्वेश्चन आपका इसमें क्लियर होगा। हर किस्म का क्वेश्चन जो है ना, इसी में आपका क्लियर होगा, और इससे अलावा एक क्वेश्चन भी कहीं से भी नहीं आ सकता है, ये आपने जहन में रखना है। ठीक है, अब मैंने जो फर्स्ट में बताया था, अब ये ड्यूरेन लाइन का जो मसला था, ये ड्यूरेन एक उस वक़्त सब कंटिनेंट में एक बंदा था जिसका नाम ड्यूरेन था। इस और अब्दुर्रहमान, अफ़गानिस्तान का एक बंदा था जिसका नाम अब्दुर्रहमान था। इनके दरमियान एग्रीमेंट हुआ था 1993 में। कब हुआ था? 1993 में। ये भी एमसीक्यूज़ में पूछा जाता है, ठीक है ना। ड्यूरेन अंग्रेज़ था, उस वक़्त सब कंटिनेंट में अंग्रेज़ रूल कर रहे थे, और अफ़गानिस्तान की तरफ से अब्दुर्रहमान था। इनके दरमियान है ड्यूरेन लाइन पे, देखो यहाँ पे ये जो पूरी लाइन है, इसको हम क्या कहते हैं? ड्यूरेन लाइन कहते हैं। इस लाइन पे इस लाइन बाउंड्री का एग्रीमेंट होता 1993 में। ठीक है, ये चीज़ भी बड़ा इम्पोर्टेंट था जो मैंने आपको बता दिया, याद रखना। इससे क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी बड़ा इम्पोर्टेंट है, ये भी याद रखना। अच्छा, बाकी अगर हम एक्सटर्नल बात करें तो ये केपीके है, इसके इस साइड पे अफ़गानिस्तान है, यहाँ पे हमारे पास आज़ाद कश्मीर है, ठीक है, और इस साइड पे हमारे पास ये भी है गिलगित। अच्छा, नीचे इस साइड पे हमारे पास, इस साइड पे हमारे पास पंजाब है, और नीचे इस बिल्कुल इसके साउथ में हमारे पास बलूचिस्तान है। ये इसकी एक्सटर्नल जियोग्राफी है। तो ये पूरी दिस इज़ ऑल अबाउट द केपीके एंड खैबर पख्तूनख्वा। इसके अलावा केपीके से आपको किसी किस्म के क्वेश्चन नहीं पूछे जा सकते। हर किस्म का क्वेश्चन इस लेक्चर में आपका क्लियर होगा। इस लेक्चर में हर पॉइंट से, हर एंगल से मैंने कोशिश की है समझाने की। और इसके साथ साथ अल्लाह हाफिज़, अपने भाई को दे इजाज़त, और सब्सक्राइब करें, अगर पसंद आए तो वीडियो शेयर करें, लाइक करें, ताकि हर किसी को पहुंच जाए। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसकी कोई चार्जेस नहीं है, ठीक है। थैंक यू फॉर वाचिंग।